हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल द डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। आज मैं आप सब के लिए बहुत ज़बरदस्त हॉरर स्टोरी लेकर आई हूँ। आई होप आपको मेरी आज की स्टोरी बहुत अच्छी लगेगी। आज की स्टोरी आपने सुन के मुझे कमेंट में बताना है कि आपको मेरी आज की स्टोरी कैसी लगी है और अगली स्टोरी आप किस मुतल्लिक चाहते हैं। अगर आपने अपनी कोई स्टोरी में से शेयर करनी है तो मुझे आप ये मेरे यूट्यूब की पोस्ट में आप मुझे बता सकते हैं। मैं जिसकी जो अच्छी स्टोरी सबसे ज़्यादा होगी मैं वो यूट्यूब में मेंशन कर दूँगी, अपनी स्टोरियों के बीच में डाल दूँगी। तो चलते हैं, आज की अपनी स्टोरी स्टार्ट करते हैं। बट स्टोरी स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी, प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मुझे आप लोगों की सब्सक्राइब की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपका एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो अल्लाह ताला से मैं यही दुआ करूँगी, अल्लाह पाक मेरे सब बहन भाइयों को लंबी ईमान वाली ज़िंदगी दे। जो परेशान है अल्लाह पाक उनकी सारी परेशानियां ख़त्म कर दे। जो बेघर है अल्लाह पाक उनको अपना ज़ाती घर अता करे। और जो मेरी बहनें बे औलाद हैं अल्लाह पाक उन सबको नेक औलाद से नवाजे। अल्लाह पाक उनको उनकी औलाद की खुशियाँ देखना नसीब करे। आमीन सुम्मा आमीन। तो चलते हैं आज की अपनी स्टोरी की तरफ। कुछ दरवाजे कभी नहीं खोलने चाहिए और कुछ खामोशियाँ ऐसी होती हैं जो चीखों से ज़्यादा खौफनाक होती हैं। शहर के एक इलाके में वाक़या वो पुराना बंगला हमेशा से ही पुरस्कार रहा था, लेकिन मरियम के लिए वो सिर्फ एक घर था जहां वो अपने वालिदैन के साथ रहती थी। इस रात मरियम के वालिदैन एक करीबी रिश्तेदार की इयादत के लिए दूसरे शहर गए थे और मरियम ने अपनी पढ़ाई के बाहिस घर पर अकेले रुकने का फ़ैसला किया। इसे क्या मालूम था कि ये फ़ैसला इसकी ज़िंदगी की तवील तरीन रात का पेश खैमा साबित होगा। शाम तक सब कुछ नॉर्मल था। मरियम ने खाना खाया, किचन समेटा और अपने कमरे में आ गई। बाहर बारिश शुरू हो चुकी थी, जिसकी वजह से माहौल में एक अजीब सी उदासी सी फैल गई थी। वक्त गुजरने का एहसास तब हुआ जब क्लॉक ने रात के 11 बजने का ऐलान किया। मरियम ने किताब बंद की और सोने की तैयारी करने लगी। अचानक इसे महसूस हुआ जैसे नीचे वाले हॉल में कोई चल रहा है। वो जम गई। इसके दिल की धड़कन तेज होगी, शायद कोई बिल्ली होगी। इसने खुद को तसल्ली दी, लेकिन कदमों की चाप वाज़िया थी। ये किसी छोटे जानवर की नहीं बल्कि एक बड़े से इंसान के कदम थे जो नंगे पांव फर्श पर चल रहा। मरियम ने हिम्मत जमा की और कमरे का दरवाज़ा थोड़ा सा खोलकर बाहर झांका। कॉरिडोर में घुप अंधेरा था, सवाए इस मध्यम रोशनी के जो खिड़की से आने वाली बिजली की कड़क से पैदा हो रही थी। जैसे ही खिड़की की सुई 12 पर पहुंची, पूरे घर की लाइट चलेगी। सन्नाटा इतना गहरा था कि मरियम को अपने सांस लेने की आवाज़ भी साफ सुनाई दे। इसी लम्हे नीचे से एक आवाज़ आई, एक ऐसी आवाज़ जिसने मरियम के बदन में सर्द लहर दौड़ा दी। वो किसी के रोने की आवाज़ थी, एक दबी दबी सिसकी, जैसे कोई औरत किचन के कोने में बैठकर अपना चेहरा छुपाकर रो रही हो। मरियम ने अपने मोबाइल की टॉर्च जलाई और सीढ़ियों की तरफ बढ़ी। जैसे जैसे वो नीचे उतर रही थी, रोने की आवाज़ तेज होती गई। जब वो आखिरी सीढ़ी पर पहुंची तो आवाज़ अचानक बंद हो गई। इसने टॉर्च की रोशनी पूरे हॉल में घुमाई। वहां कोई नहीं था, लेकिन एक चीज़ गैर मामूली थी। किचन का वो दरवाज़ा जो इसने खुद लॉक किया था, अब वो खुला हुआ था।
وہ کچن کی طرف بڑھی۔ فرش پر گیلے پاؤں کے نشانات تھے جو سنک سے شروع ہو کر سٹور روم کی دیوار تک جا رہے تھے۔ مریم کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس نے جیسے ہی سٹور روم کی طرف ٹارچ کی، اسے وہیں رکنا پڑا۔ دیوار پر سرخ رنگ سے، یا شاید وہ خون تھا، کچھ لکھا ہوا تھا، تم اکیلی نہیں ہو۔ خوف کے مارے مریم کے ہاتھ سے فون چھوٹ گیا۔ جیسے ہی فون گرا، ٹارچ کی روشنی چھت کی طرف پڑی۔ مریم کی نظریں اوپر اٹھی اور جو اس نے دیکھا وہ کسی بھی انسان کے ہوش اڑانے کے لیے کافی تھا۔ چھت کے کونے میں ایک سایہ نما وجود لٹکا ہوا تھا جس کے بال زمین تک آ رہے تھے اور اس کی آنکھیں سفید پتھر کی طرح ساکت مریم کو ہی گھور رہی تھی۔ وہ وجود آہستہ آہستہ نیچے اترنے لگا۔ مریم بھاگنا چاہتی تھی لیکن اس کے پیر جیسے زمین میں دھس گئے تھے۔ اس سائے نے اپنا ہاتھ مریم کے چہرے کی طرف بڑھایا۔ اس کی انگلیاں غیر انسانی حد تک لمبی اور ناخن کالے تھے۔ ٹھیک اسی وقت باہر زور سے بجلی کڑکی اور پورے گھر میں ایک چیخ گونجی جو مریم کی نہیں بلکہ اس سائے کی تھی۔ مریم بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ اگلی صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو وہ ہاسپٹل میں تھی۔ اس کے والدین اس کے پاس بیٹھے تھے۔ ڈاکٹروں کا کہنا تھا کہ شاید خوف یا گیس لیک ہونے کی وجہ سے اسے وہم ہوا ہوگا، لیکن مریم جانتی تھی کہ وہ حقیقت تھی۔ جب وہ واپس گھر آئی تو اس نے دیکھا کہ کچن کی دیوار بالکل صاف تھی، لیکن اس کے اپنے کمرے کے آئینے پر دھند کے اندر ایک چھوٹا سا نشان اب بھی باقی تھا۔ 12 AM۔ اس واقعے کے بعد مریم نے کبھی اس گھر میں قدم نہیں رکھا، لیکن آج بھی جب رات کے 12 بجتے ہیں اسے محسوس ہوتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی کھڑا ہے، کوئی ایسا جسے دیکھا نہیں جا سکتا مگر محسوس کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، سائے صرف روشنی میں غائب نہیں ہوتے، اندھیرے میں وہ آپ کے بالکل ساتھ چلتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو میری آج کی سٹوری بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو میری سٹوری اچھی لگی ہے تو میں دوبارہ بولوں گی، آپ نے مجھے کمنٹ میں بتانا ہے آپ کو میری آج کی سٹوری کیسی لگی ہے۔ اور اگر آپ مجھے کوئی بھی اپنے بارے میں کوئی بھی مجھے آپ کچھ بھی میرے ساتھ سٹوری شیئر کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ واقعہ جو بھی ہے، آپ میرے یوٹیوب کے پوسٹ پہ مجھے شیئر کر سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو آپ کی سٹوری پہ بناؤں گی انشاءاللہ۔ اور جانے سے پہلے میں آپ لوگوں سے دوبارہ ریکویسٹ کروں گی، پلیز پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور میری ویڈیو اپنے دوستوں سے شیئر کریں، کیونکہ مجھے آپ لوگوں کے سپورٹس کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ انشاءاللہ میں ایسی زبردست ہارر سٹوری کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔